नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाह आलम मकसूदी और आप हजरात देख रहे हैं हसनी नेटवर्क। हमारे आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि क्या पीर व मुर्शिद की बात को मानना, उनके हुक्म को मानना एक मुरीद के लिए ज़रूरी है। और थंबनेल आपने देखा होगा तो आपको बड़ा अजीब लगा होगा कि पीर व मुर्शिद अपने मुरीद को बिल्कुल भी हुक्म ना दें। दरअसल ये लिखा हुआ है सीरत फ़खरुल आरिफीन में और ये कौल है हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल हई शाह चाटगामी क़ुद्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ का। जब मैंने इसको पढ़ा तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि अगर पीर व मुर्शिद ही अपने मुरीद को हुक्म ना देंगे तो फिर कौन देगा। लेकिन जब इस वाक़या को मुकम्मल पढ़ा और समझा आपके इस कौल को, तब इसमें मुरीदों के लिए एक बड़ी ही प्यारी नसीहत हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है। तो वो नसीहत क्या है मुरीद के लिए, वो हम आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं। से पहले आप हज़रात से गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने इस चैनल हसनी नेटवर्क को सब्सक्राइब कर लें। आपको औलिया इकराम, सूफिया इकराम और सिलसिला अबुल उलाई जहांगीरी से जुड़ी ऐसी ही वीडियो इस चैनल पर देखने को मिलती रहेंगी। देखिए, सीरत फ़खरुल आरिफीन के सफ़ा नंबर 154 में है कि हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल हई शाह जहांगीरी क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ ने इरशाद फरमाया कि मुरीद को हम कतई हुक्म नहीं दिया करते हैं, बल्कि इस तरह कहा करते हैं कि अगर हो सके तो ये पढ़ लिया करना, अगर हो सके तो ये काम कर लेना, अगर बन पड़े तो ये काम कर लेना। इस तरह से आप कहते हैं, मतलब हुक्म अपने मुरीद को नहीं देते, बल्कि ये कहते हैं अगर हो सके तो ऐसा काम कर लेना या ये चीज़ आप पढ़ लेना। तो यहाँ तक जब आपने पढ़ा या सुना तो आपने जो है, आपको ये लगा होगा कि इसमें ये जो नसीहत है वो पीरों के लिए है, और बेशक ये नसीहत पीराने इज़्ज़ाम के लिए है, सिलसिला जहांगीरिया के हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन की। लेकिन अब इसमें मुरीद के लिए क्या नसीहत है, तो आगे देखिए आप क्या फ़रमाते हैं। ये मुरीद के लिए नसीहत है, मुरीद जो हैं वो इसे सुने। आप फरमाते हैं कि और हुक्म मुरीद को इसलिए नहीं दिया करते हैं कि अगर कतई हुक्म दिया जाए और वो तामील ना कर सका तो अंदेशा मुरीद के खराबी में पड़ जाने का है। यानी कि अगर पीर व मुर्शिद ने हुक्म दे दिया और उसकी तामील जो है वो मुरीद ना कर सका तो ये मुरीद के लिए खराबी है, उसके लिए नुकसान की बात है। और आगे आप फरमाते हैं कि अगर हम मुरीद को हुक्म देते भी हैं तो हो सकने की या कर सकने की, यानी हो सके तो कर लेना, हुक्म देने के बाद भी हो सके तो कर लेना, और अगर बन पड़े तो ऐसा काम कर लेना, इसकी जो है वो कैद लगा देते हैं और इस तरह से मुरीद के लिए आसानी कर देते हैं हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ताकि मुरीद के लिए आसानी हो जाए। लेकिन आगे आप फरमाते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के जो अहकामात हैं हम उनमें अपनी तरफ से कोई नरमी नहीं कर सकते। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के जो अहकामात हैं यानी शरीयत, तरीक़त, इसमें कोई नरमी नहीं है। यानी नमाज रोज़े का हुक्म फरमाने में इसके लिए कोई भी नरमी नहीं है। यानी ये कहना कि हो सके तो नमाज़ पढ़ लेना, इसमें कोई नरमी नहीं। डायरेक्ट कहे कि नमाज़ पढ़ें, इसका हुक्म दे मुरीद, ठीक है। तो इसमें आप फरमाते हैं कि हम इसमें कोई भी नरमी नहीं करते। और एक जगह सीरत फ़खरुल आरिफीन में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये भी फरमाते हैं कि मुरीद को चाहिए कि वो अपने शेख की किसी भी बात को उसका हुक्म तस्लीम करे। उसकी अगर पीर ये भी कह रहा है कि हो सके तो फ़लाँ काम कर लेना, हो सके तो ये काम कर लेना, तो मुरीद को चाहिए कि वो उसको पीर का हुक्म माने और हुक्म की तरह उसकी तामील करे। अब हुक्म मानने के बारे में आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं कि अगर शेख मुरीद से पानी का एक गिलास तलब करे या और किसी काम का हुक्म दे तो मुरीद उस काम को अंजाम दे और समझे कि हुक्म शेख की तामील उसका कार मनसबी है और पीर व मुर्शिद के हुक्म की तामील उसका फ़र्ज़ ऐन है। यानी हर चीज़ से बढ़कर उसका जो फ़र्ज़ है वो पीर व मुर्शिद के हुक्म की तामील करना है, और पीर की जो हुक्म के अलावा जो बात है वो भी हुक्म है। यानी पीर व मुर्शिद की बात मानना हर हाल में मुरीद के ऊपर जो है वो फ़र्ज़ है। और हज़रत शेख अब्दुल वहाब शारानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आदाब मुरीद कामिल में फ़रमाते हैं कि मुरीद का काम सिर्फ़ इतना है कि वो अदब का ख़याल रखे। आदाब शेख का जो है मुरीद वो ख़याल रखे, मुरीद का काम सिर्फ़ इतना है। और अदब क्या है? पीर व मुर्शिद की बात मानने का नाम ही अदब है। अगर पीर कहता है ये काम करो और तुम वो काम नहीं करते तो ये बेअदबी है, और पीर जो इस काम को कहता है वो काम आपने किया तो यही अदब है। और इसके अलावा हुज़ूर फ़खरुल आरिफीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सीरत फ़खरुल आरिफीन में फ़रमाते हैं कि मुरीद को बेचूं-चरा होना चाहिए। यानी पीर व मुर्शिद जिस काम को कह दे उसे करे, उसमें अपना दिमाग ना लगाए कि हज़रत ये काम ऐसे कैसे होगा, ये काम तो इस तरह से होगा, ये काम इस तरह से होगा। यानी जिस तरह से शेख बताए बल्कि उसी तरह से करें। आपने एक हिकायत भी बयान फरमाई। आप फरमाते हैं कि
ایک طالب علم تھے جو ایک بزرگ کی خدمت میں مرید ہونے کے ارادے سے گئے، تو ان بزرگ نے فرمایا کہ ہم لوح محفوظ میں دیکھ کر کہتے ہیں کہ تمہارا نام ہمارے مریدوں میں نہیں ہے، مولانا عبد الرحیم کے مریدوں میں تمہارا نام ہے۔ تو وہ طالب علم جو ہیں حضرت مولانا عبد الرحیم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ مولانا بہت بڑے عالم بھی تھے۔ انہوں نے طالب علم سے پوچھا کہ آپ نے حضرت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے؟ تو ان طالب علم نے کہا کہ حضور میں نے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا۔ تو حضرت مولانا عبد الرحیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اچھا بیت المقدس میں جاؤ اور حضرت سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر چلے آؤ۔ طالب علم فوراً روانہ ہو گئے اور یہ دریافت نہیں کیا کہ حضرت کی پیدائش تو مکہ معظمہ میں ہوئی ہے۔ انہوں نے جو ہے کوئی بھی سوال نہیں کیا، انہوں نے یہ دریافت نہیں کیا کہ حضرت کی پیدائش تو مکہ معظمہ میں ہوئی اور وفات مدینہ منورہ میں، آپ مجھے بیت المقدس میں کیوں بھیج رہے ہیں؟ وہ سیدھے بیت المقدس پہنچے اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے جس مسجد کو جنوں اور دیووں سے بنوایا تھا اس میں گئے۔ جو ہی اس مسجد میں قدم رکھا ان پر انکشاف ہو گیا اور دیکھا کہ عرش و کرسی سب جگہ حضرت سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہیں۔ اگر وہ یہاں پر سوال کرتے کہ حضرت حضور سرور کائنات کی ولادت مکہ معظمہ میں ہوئی اور وفات مدینہ منورہ میں ہوئی تو آپ مجھے ان جگہ کو چھوڑ کر بیت المقدس کیوں بھیج رہے ہیں، تو وہ پیر کے بے ادب بھی ہوتے، مرید ہونے سے پہلے ہی بے ادبی بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے شیخ کا حکم نہ مان کے اس میں اپنا دماغ چلایا، اور حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے بھی وہ محروم ہو جاتے۔ اس سب سے جو ہے ان سب حکایات سے اور حضور فخر العارفین کی جو نصیحتیں ہیں اس سے یہ سبق ملا کہ اگر شیخ فرمائے کہ اس جگہ کھڑے ہو جاؤ، دھوپ میں کھڑے ہو کر میرا انتظار کرو، ایک مثال دے رہا ہوں کہ اگر شیخ فرمائے کہ یہ دھوپ ہے یہاں پر کھڑے ہو کر میرا انتظار کرو، یا کوئی بھی کام دے دے کہ یہاں پر کھڑے ہو کر کرنا ہے یا خالی اسی جگہ کھڑے رہنا ہے، تو مرید کو چاہیے کہ اسی جگہ کھڑے رہے۔ وہ یہ نہ سوچے کہ میں یہ تھوڑا سا دور ہٹ کے جو ہے وہ پیڑ کی چھایا ہے تو اس چھایا میں جا کے کھڑا ہو جاؤں۔ اگر پیر نے بولا ہے کہ دھوپ میں کھڑا رہے تو دھوپ میں کھڑا رہنا یہ ادب ہے، اور مرید پر جو ہے مرید کا فرض ہے کہ وہ اس بات کو مانے۔ یہاں پر جو ہے مرید وہ اپنا دماغ نہ چلائے کہ حضرت اگر میں یہاں چھائی میں ہٹ کے کھڑا ہو جاؤں گا تو کیا دقت ہے۔ اگر یہاں اپنا دماغ چلائے گا تو وہ جو ہے کسی نہ کسی چیز سے محروم ہو جائے گا، اور جس چیز کی طلب اسے پیر و مرشد کے پاس لے گئی ہے، جو فائدہ وہ پیر سے حاصل کرنا چاہتا ہے، اس فائدے سے بھی وہ محروم ہو جائے گا۔ لہٰذا شیخ جس کام کو بولے اس کام کو کریں، ورنہ آج کا حال یہ ہے کہ مرید جو ہے یہ چاہتا ہے کہ میں جو کہتا ہوں وہ پیر مانے۔ تو بھائی مرید آپ ہو یا وہ ہے، مرید آپ ہو تو شیخ کی بات جو ہے وہ آپ کو ماننا پڑے گی، ورنہ مرید کے حال یہ ہے کہ جو میں کہتا ہوں وہ پیر مانے۔ اگر پیر و مرشد جو ہیں اس وجہ سے آپ سے کچھ نہیں کہتے کہ کہیں آپ کا دل نہ ٹوٹ جائے، آپ کا دل نہ دکھے، اس وجہ سے اگر آپ کی بے ادبیوں کو یا ہماری بے ادبیوں کو وہ جو ہے برداشت کر رہے ہیں، گستاخیوں کو برداشت کر رہے ہیں، تو اس کو جو ہے وہ چھوٹ سمجھ کے اور بے ادبی نہ کریں، بلکہ اپنے اوپر غور و فکر کریں اور اس چیز کو سمجھیں۔ ہاں اگر پیر و مرشد کو آپ دیکھیں کہ وہ شریعت و طریقت سے ہٹ رہا ہے، اس کے خلاف کوئی کام کر رہا ہے، تو اس سے تنہائی میں پوچھیں کہ حضرت آپ نے یہ کام شریعت کے خلاف کیا، یہ میری سمجھ میں نہیں آیا، آپ جو ہیں اس کی وضاحت فرما دیں۔ اگر آپ نے محفل میں اس چیز کا انکار کر دیا کہ حضرت آپ نے یہ کام غلط کیا ہے، تو غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ مرید ایسا نہ کرے، اس صورت میں شیخ کو اپنے مرید سے نفرت ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو پیر جس کام کو کہے اس بات کو مانے، اپنا دماغ یہاں پر بالکل بند کر دیں۔ جب ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ہے تو پھر اپنا جو ہے دماغ، اپنی آنکھیں اور اپنے کان کو سب بند کریں اور جو پیر کہتا ہے اس کو کریں۔